Welcome once again to our two-part special on Operation Marka-e-Haq and Bunyanin Marsoos. आज की तारीख है 10th मई, लेकिन 10th मई 2025 की सुबह फजर की नमाज के फ़ौरन बाद पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियान मरसूस लॉन्च किया. Bismillahirrahmanirrahim. Today on 10th May at the time of overpowered enemy. Alhamdulillah. पाकिस्तानी मिलिट्री के हाईएस्ट एचेलॉन्स की तरफ से ऑथराइज्ड इस ऑपरेशन ने रियल टाइम में एयर, लैंड, सी और साइबर कैपेबिलिटीज़ को कंबाइन करने वाली एक फुली इंटीग्रेटेड सिंक्रोनाइज्ड ट्राई सर्विसेज कैंपेन को रिप्रेजेंट किया. इसका ऑब्जेक्टिव इंडिया की जंग लड़ने की कैपेसिटी को सिस्टमैटिकली डिसमेंटल करना था. I am Deputy Chief of Air Staff Operations. I'll pick up from where I left day before yesterday. PAF versus IF 6-0. पाकिस्तान ने मेनलैंड इंडिया और इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंदर 26 डिस्टिंक्ट हाई वैल्यू मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को टारगेट किया और क्रिटिकल कमांड नोड्स, लॉजिस्टिक्स हब्स, अर्ली मॉर्निंग रेडार स्टेशंस और स्ट्रेटेजिक वेपन्स डेपोज को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया. ऑपरेशन बुनियान मरसूस के सबसे ज़्यादा स्ट्रेटेजिकली सिग्निफिकेंट और टेक्नोलॉजिकली एस्टॉनिशिंग इवेंट इंडिया के डिप्लॉय किए गए रशियन S-400 ट्रायम्फ सर्फेस टू एयर मिसाइल सिस्टम्स के खिलाफ डिलिबरेट हाईली कम्प्लेक्स डिस्ट्रक्शन ऑफ एनिमी एयर डिफेंस मिशंस थे. इंडिया ने इन सिस्टम्स को रशिया से तकरीबन $1.5 बिलियन पर रेजिमेंट की स्टैगरिंग कॉस्ट पर ख़रीदा और उन्हें एक इम्पेनेट्रेबल डिवाइन शील्ड के तौर पर देखा जो 400 किलोमीटर्स तक की रेंजेस पर एयरक्राफ्ट, ड्रोन्स, क्रूज मिसाइल्स और बैलिस्टिक मिसाइल्स को साइमल्टेनियसली न्यूट्रलाइज करने की कैपेबिलिटी रखते थे. पाकिस्तान ने इस शील्ड को सिस्टमैटिकली डिसमेंटल कर दिया और मोनोलिथिक स्टैटिक डिफेंस आर्किटेक्चर्स की फंडामेंटल वल्नरेबिलिटीज़ को एक्सपोज कर दिया. S-400 के लेयर डिफेंस मैट्रिक्स, स्पेसिफिकली उसके 40N6 लॉन्ग रेंज इंटरसेप्टर से पैदा होने वाले लीथल एरिया डिनाइल थ्रेट को रिकग्नाइज करते हुए पाकिस्तानी प्लानर्स ने एक ब्रिलियंट मल्टी लेयर्ड सैचुरेशन टैक्टिक इंजीनियर की जो सिस्टम के ट्रैकिंग और प्रोसेसिंग चैनल्स को ब्लाइंड और कम्प्लीटली ओवरवेल्म करने के लिए डिज़ाइन किया गया था. ऑपरेशन का आगाज़ तकरीबन 600 अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल्स यानी कि UCAVs के मैसिव सिंक्रोनाइज स्वॉर्म को लॉन्च करने से हुआ. ये कोलोसल स्वॉर्म टर्किश ऑरिजिन अकिंची और TB2 ड्रोन्स, इसके अलावा चाइनीज़ ऑरिजिन विंगलूंग 2 और CH4 प्लेटफॉर्म्स के मिक्स पर मुश्तमिल था. ये ड्रोन स्वॉर्म जो एक्सपेंडेबल लॉइटरिंग म्यूनिशंस के साथ टाइटली कोऑर्डिनेटेड थे, इन्होंने एक हाईली कम्प्लेक्स मल्टी वेक्टर डीकॉय मैट्रिक्स के तौर पर एक्ट किया. मुख्तलिफ एल्टीट्यूड्स और एजिमुथ्स को अप्रोच करने वाले हंड्रेड्स ऑफ साइमल्टेनियस रेडार ट्रैक्स प्रेजेंट करके इस स्वॉर्म ने S-400 के प्राइमरी सेंसर्स यानी कि जो उसका बिग बर्ड एक्विजिशन रेडार और ग्रे स्टोन इंगेजमेंट रेडार को फोर्स किया कि वो टारगेट्स को कैटेगराइज करने की डेस्परेट कोशिश में कंटिन्यूसली मैक्सिमम पावर पर अपनी रेडार वेव्स एमिट करें. इस कंटिन्यूस एमिशन ने उनकी एग्जैक्ट जियो लोकेशंस को उन पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस यानी कि ईलेंट प्लेटफॉर्म्स पर फेटली एक्सपोज कर दिया, जैसे कि DA-20 फैल्कन जो बॉर्डर के साथ खामोशी से सिग्नल्स हार्वेस्ट कर रहे थे. S-400 रेडार्स के प्रिसाइज कोऑर्डिनेट्स और मिशन फ्रीक्वेंसीज को आइडेंटिफाई और फर्मली लॉक करने के बाद PF के नंबर 14 स्क्वाड्रन ने डीड मिशन का काइनेटिक इंटरमिनल फेज इनिशिएट कर दिया. स्ट्राइक पैकेज JF-17 थंडर ब्लॉक 3 फाइटर्स पर मुश्तमिल था जो CM-400 AKG एयर टू सरफेस मिसाइल से आर्म थे. CM-400 AKG एक इनक्रेडिबली सोफिस्टिकेटेड क्वाज़ी बैलिस्टिक हाई वेलोसिटी स्टैंड ऑफ वेपन है जिसे एक्सप्लिसिटली डिज़ाइन और ग्लोबली मार्केट किया जाता है एज द S-400 किलर और द कैरियर किलर. 900 किलोग्राम से ज़्यादा वेट और एक डेविस्ट्रेटिंग पेनिट्रेटिंग फ्रैगमेंटेशन वॉरहेड कैरी करने वाला ये मिसाइल ट्रेडिशनल प्रेडिक्टेबल सी स्किमिंग या लो एल्टीट्यूड क्रूज प्रोफाइल्स का मोहताज नहीं है और इसके फ्लाइट डायनामिक्स इसे एडवांस SAM सिस्टम्स को डिफीट करने के लिए यूनिकली सूटेड बनाते हैं. PF की टैक्टिकल एक्सिक्यूशन में एक हाईली डिमांडिंग लो हाई लो फ्लाइट प्रोफाइल शामिल थी. 3 JF-17 फाइटर्स ने S-400 के रेडार होराइजन से बिल्कुल नीचे रहने के लिए टेरेन मास्किंग को यूटिलाइज किया. एक्सट्रीमली लो एल्टीट्यूड्स पर इंडियन बॉर्डर को अप्रोच किया. तकरीबन 240 से 250 किलोमीटर्स की ऑप्टिमल लॉन्च स्टैंड ऑफ रेंज पर पहुंचने पर फाइटर्स ने इन हैवी मिनिशंस को रिलीज करने के लिए स्ट्रेटोस्फेयर के एज तक एक रैपिड मैक्सिमम G जूम क्लाइंब एक्सिक्यूट की. थिन अपर एटमॉस्फेयर में लॉन्च होने के बाद CM-400 AKG ने अपना पावरफुल सॉलिड रॉकेट प्रोपेलेंट मोटर इग्नाइट किया
اور نیئر اسپیس ایپوجی تک سور کرنے کے بعد ٹرن کیا اور ڈائریکٹلی ایمیٹنگ انڈین ریڈارز کی طرف ایک اسٹیپلی اینگلڈ نیئر ورٹیکل ڈائیو لگا دی. اس ٹرمینل ڈائیو فیز کے دوران گریویٹیشنل ایکسیلریشن اور تھرسٹ نے مل کر اس مسل کو ماک 5 اور اس کے ابو ایکسٹریم سپیڈز اچیو کرنے میں مدد کی, جس سے ایک ہائپرسونک کائنیٹک انویلوپ کریٹ ہوا. اس ایکسٹریم ٹرمینل ویلوسٹی نے نیئر ورٹیکل اینگل آف اٹیک کے ساتھ مل کر S-400 کے ڈیفینسو انٹرسیپٹرز کے لیے ایک انسرماؤنٹیبل میتھمیٹکلی امپاسبل انٹرسیپشن چیلنج پیدا کر دیا. سرفیس ٹو ایئر مسل سسٹمز ان کمنگ ٹارگٹ کی کائنیمیٹک سپیڈ کی وجہ سے ہیویلی کنسٹرینڈ ہوتے ہیں. مارک 5 پر ٹریول کرنے والا میونیشن ڈیفینڈر کے ریئیکشن ونڈو کو صرف چند سیکنڈز تک کمپریس کر دیتا ہے. ایڈوانس ڈیول موڈ اینٹی ریڈیشن سیکر سے equipped C-400AKG نے وداؤٹ میکنگ اینی مسٹیک S-400 کی امیٹنگ ریڈار فریکوینسیز پر ہوم ان کیا اور انڈین آپریٹرز کی سسٹمز کو پاور ڈاؤن کرنے سے پہلے ہی ایک ڈائریکٹ کائنیٹک امپیکٹ اچیو کر لیا, جس نے پوری $1.5 بلین کی بیٹریز کو کمپلیٹلی انآپریٹو اور بلائنڈ کر دیا. اسٹرائکس کے تھوڑی دیر بعد ریلیز ہونے والی کمرشل سیٹلائٹ امیجری نے ادھمپور میں ملٹیپل پوائنٹس آف پرسائز امپیکٹ کو ویریفائی کیا. وہاں بالکل میسو کریٹرز ایکسپوز ہوئے جہاں ریڈار اور کمانڈ پوسٹ ایریز ڈپلوائے کیے گئے تھے, جس نے افیکٹولی اور پرماننٹلی S-400 کی انوینسبلٹی کے illusion کو توڑ دیا. سیڈ اور ڈیڈ ایئر آپریشنز کے سائملٹینیسلی پاکستان آرمی کی اسٹریٹجک فورسز کمانڈ نے سرفیس ٹو سرفیس پریسیجن اسٹرائکس کی ایک ریلنٹلیس براج شروع کی, جس کا مقصد انڈیا کی آفینسو لاجسٹکس, ایمونیشن ریزروز اور کمانڈ انفراسٹرکچر کو کرپل کرنا تھا. اس ڈیوسٹیٹنگ اسالٹ کے پرائمری ویکٹرز ڈومیسٹکلی ڈیولپ فتح 1 اور فتح 2 گائیڈڈ ملٹیپل لانچ راکٹ سسٹم یعنی کہ GMLRS اور شارٹ رینج بیلسٹک مسلز تھے. فتح 2 جو 400 کلومیٹرز تک کی ایکسٹینڈ آپریشن رینج رکھتا ہے اور ایڈوانس انرشیل اور سیٹلائٹ نیویگیشن یوٹیلائز کرتا ہے, انڈین بیلسٹک مسل ڈیفینسز کے خلاف ہائیلی ریزیلینٹ ثابت ہوا. بارڈر کے اس پار انڈسکلوز کانسٹنٹلی شفٹنگ لانچ ویکٹر سے ہائیلی موبائل شوٹ اینڈ اسکوٹ ٹیکٹکس یوٹیلائز کرتے ہوئے پاکستانی اسٹریٹجک فورسز نے پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ ڈیوسٹیٹنگ ہائی ایکسپلوسو پیلوڈز ڈلیور کیے. اسٹریٹجک ٹارگٹنگ میٹرکس میٹیکولس اور ہائیلی انٹیلیجنس ڈریون تھا. پاکستانی انٹیلیجنس نے پنجاب کے بیاس اور انڈین آکوپائڈ کشمیر کے نگروٹا جیسے اسٹریٹجک ٹاؤنز میں انڈین برہماس کروز مسلز کی میجر اسٹوریج اور اسٹیجنگ فیسلٹیز کو آئیڈینٹیفائی کر لیا تھا. فتح مسلز نے ان ہیویلی فورٹیفائڈ ڈیپوز کو ایبسولوٹ پریسیشن کے ساتھ اسٹرائک کیا, اسٹوریج بنکرز کو میسو سیکنڈری ایکسپلوژنز میں آبلیٹریٹ کیا اور چند منٹس میں انڈیا کے لانگ رینج اسٹینڈ آف اسٹرائک کیپیبلٹی کی ایک ہائیلی سگنیفیکنٹ پورشن کو ایلیمنیٹ کر دیا. مزید یہ کہ فتح مسلز نے پٹھانکوٹ, سرسا, سورت گڑھ اور بٹھنڈا سمیت کی انڈین ایئر فورس فارورڈ آپریٹنگ بیسز پر پرائمری رن ویز کو سسٹمیٹکلی کریٹر کیا, ہارڈنڈ ایئر کرافٹ شیلٹرز کو ڈسٹرائے کیا اور ہینگرز کو ڈیمالش کیا. اس کے علاوہ اری میں انڈین بریگیڈ ہیڈ کوارٹرز کا میسو سپلائی ڈیپو ربل میں تبدیل ہو گیا, جس سے ہائیلی کنٹیسٹڈ لائن آف کنٹرول پر گراؤنڈ لاجسٹکس اور ٹروپ ری سپلائی ایفرٹس کو سیویئرلی اور پرماننٹلی ڈسٹرب کر دیا گیا. مسل میگزین ڈیپتھ اور ڈیپ پینیٹریشن کیپیبلٹی کے ایک اسٹارک ٹیریفائنگ ڈیمونسٹریشن میں فتح 2 مسلز کا ایک ہائیلی کوآرڈینیٹڈ سالوو ڈائریکٹلی انڈین کیپٹل یعنی کہ نیو دہلی کی طرف فائر کیا گیا. صرف کنونشنل بیلسٹک اسٹرائکس سے پولیٹیکل کیپٹل کو کاملی تھریٹن کرنے کی میئر ایبلٹی نے ایک پروفاؤنڈ سائیکولوجیکل بلو اور الٹیمیٹ اسٹریٹجک ڈیٹرنٹ کے طور پر کام کیا, جس نے انڈین پولیٹیکل لیڈرشپ کو اپنے ہارٹ لینڈ کی ایبسولوٹ ولنریبلٹی ریکگنائز کرنے پر مجبور کر دیا. آپریشن بنیان اینڈ مرسوس کی کائنیٹک بریلینس کو ایک ہائیلی سنکرنائزڈ ڈیوسٹیٹنگ سائبر اور الیکٹرانک وارفیئر کیمپین نے ہیویلی آگمنٹ کیا, جو پاکستان کی ملٹی ڈومین آپریشنز اور اسپیکٹرم ڈومیننس میں ایک ایبسولوٹ ماسٹری کو انڈرسکور کرتا ہے. الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم میں پاکستان ایئر فورس نے ریسنٹلی نیشنل ایروسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک یعنی کہ نیسٹپ کے ذریعے ڈیولپڈ ہائیلی ایڈوانسڈ ہائی واٹیج EW موبائل یونٹس ڈپلوائے کیے. یہ موبائل جیمنگ سسٹمز جو لیگسی پارٹس کے مقابلے میں واٹیج اور پروسیسنگ پاور میں فار سپیریئر تھے, انہوں نے ویسٹرن فرنٹ پر انڈین گراؤنڈ بیسڈ ارلی وارننگ ریڈارز کو افیکٹولی بلائنڈ کیا اور ان کمنگ انڈین اسٹرائک پیکجز کی سیکیور کمیونیکیشنز کو سویرلی ڈسرپٹ کیا. انڈین ایئر فورس نے خود کو ایک امپینیٹریبل فاگ آف وار میں آپریٹ کرتے ہوئے پایا. انکرپٹڈ اور پینکڈ انڈین رافیل ریڈیو کمیونیکیشنز کے لائیو ہائیلی امبیرسنگ انٹرسیپٹس کمپرومائز کیے گئے اور براڈ کاسٹ کیے گئے. So the formation knows, his leader knows
that his number, one of his member, flight member is not there. They have an RT. This is the original RT that they are exchanging, and they're asking about his position. He's giving his own operations as fine, but he has claims that I've seen an explosion in the air. पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर ऑपरेटर्स ने इंडियन लॉयटरिंग मिनिशंस और ब्रह्मोस मिसाइल्स के जीपीएस और जीएनएसएस डेटा लिंक्स को कट किया और इनको स्पूफ करके न्यूमरस हाईली इफेक्टिव सॉफ्ट किल्स अचीव किए, जिससे ये मल्टी मिलियन डॉलर वेपन्स हार्मलेसली अनपॉपुलेटेड टेरेन में गिरकर क्रैश हो गए. साइमल्टेनियसली पाकिस्तान की डेडिकेटेड साइबर वॉरफेयर विंग ने इंडियन मिलिट्री, गवर्नमेंट और सिविलियन नेटवर्क्स में सोफिस्टिकेटेड डीप पेनिट्रेशन इंट्रूजन्स एक्सिक्यूट किए. हाईली टारगेटेड मैलवेयर और डिस्ट्रीब्यूटेड डिनायल ऑफ सर्विस यानी कि डीडॉस अटैक्स ने क्रिटिकल इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस एक्सचेंज सिस्टम्स को पैरालाइज किया और सिविलियन एयर ट्रैफिक कंट्रोल रेडार नेटवर्क्स को सैबोटाज किया, जिसकी वजह से वाइड स्प्रेड केओस पैदा हुई. ये साइबर ऑफेंसिव रैपिडली वाइटल सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर तक फैल गया, जिसने नॉर्दर्न इंडिया के अक्रॉस पावर ग्रिड्स को सिवियरली डिस्टर्ब किया और 70% मेजर इंडियन मेट्रोपॉलिटन एरियाज को रोलिंग ब्लैकआउट्स में डाल दिया, जिससे इंडियन अवाम में वाइड स्प्रेड लॉजिस्टिकल पैरालिसिस, इकोनॉमिक हॉल्टिंग और डीप साइकोलॉजिकल पैनिक इंड्यूस हुआ. मजीद ये कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस कंट्रैक्टर्स और रूलिंग पॉलिटिकल पार्टी डोमेन्स मुकम्मल तौर पर डिफेस, डिसेबल और डेटा से स्ट्रिप कर दिए गए. इन ऑपरेशन से डोमेस्टिक इन्फॉर्मेशन नैरेटिव को कंट्रोल करने या पब्लिक सपोर्ट हासिल करने की इंडिया की एबिलिटी को बिल्कुल ट्रिपल कर दिया. थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड स्टे क्यूरियस.